बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इमरान खान की नाराजगी के इजहार का आरिफ अलवी साहब की तरफ से जवाब आ गया है। मैं आपको वो जवाब दिखाता हूं क्योंकि इमरान खान ने सख्त नाराजगी का इजहार किया था। आरिफ अलवी साहब ने इलेक्शन की तारीख नहीं दी और वो क्या निकालना चाह रहे हैं वो भी आपको पता चल जाएगा। नाज़रीन, लेकिन दो ऐसी खबरें हैं जो आपको बताएंगे कि माइंडसेट इस टाइम किस किस्म का पाकिस्तान पे मुसल्लत है। पहले हम ये खबर देखते हैं। टीआरटी के सहाफी हैं अली मुस्तफा, तुर्की का आपको पता है कि मीडिया है, उससे जुड़े हुए हैं। ट्वीट करते हैं कि रिपोर्ट्स हैं कि फॉर्मर कलीग जो डॉन न्यूज से हैं वो बताते हैं कि सदाकत अली अब्बासी, जिन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी को ऑब्वियसली हराया था, आपको सिर्फ हवाले के लिए बता रहा हूं, जो पीटीआई के साबिक एमएनए हैं, उनको मुबैना तौर पे जो अगवा किया गया स्टेट सिक्योरिटीज की तरफ से, उनको डॉन न्यूज के दफ्तर लाया गया, इस्लामाबाद ब्यूरो। एक सर्विंग आर्मी कर्नल उनको लेकर आया, उनका इंटरव्यू आदिल शाहजेब से करवाया गया। उस एमएनए ने इमरान खान और उनकी एहलिया को टारगेट किया, मगर डॉन न्यूज की मैनेजमेंट ने इस इंटरव्यू को चलाने से इनकार कर दिया। इस पर बाकी बहुत सारे लोगों ने डॉन की तारीफ भी की है कि अगर वाकई कोई असूली तौर पे वो डटे हैं, हालांकि डॉन में एन लोग अमूमी तौर पे समझते हैं कि नवाज शरीफ से आता है, लेकिन मेरे ख्याल में डॉन हैज ऑलवेज बीन अ प्रो एस्टेब्लिशमेंट। अगर उन्होंने कोई ऐसा स्टांस लिया है या कोई ऐसी बात है जो उन्हें लगता है कि उनके म्यार से भी बहुत नीचे है, तो ये फिर भी कमेंडेबल है, तारीफ करनी चाहिए अगर उन्होंने वाकई स्टैंड लिया है। इस हवाले से मुतजाद इत्तलात ये भी है कि किसी और चैनल पे भी किसी और एंकर से कहा गया, उसने भी इनकार कर दिया कि मैं ये प्लांटेड इंटरव्यू नहीं करूंगा। इसको जरा आप अंडरस्टैंड करें कि कल जो ड्रामा किया गया था, उस्मान डार का इंटरव्यू चला के फिर उनकी वालदा का शॉर्ट सा क्लिप आया और उसके बाद अब उस्मान डार घर पहुंच गए हैं और उनका क्लिप जो है वो वायरल जा रहा है। मैं भी आपको यहां दिखा देता हूं। तो ये आपने देख लिया कि कैसे उनका बच्चा उनको वेलकम कर रहा है रोते हुए। तो ज़ाहिर है कि एक फैमिली किस जबर से गुजरी है ये कोई भी नहीं समझ सकता। और इमरान खान को आज ये जेल में बताया गया तो उन्होंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता, कैद में अगवा में जो मर्जी को बयान देता रहे, तहरीक इंसाफ को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब मैदान में मुकाबला होगा तो तहरीक इंसाफ ही जीतेगी। और इसमें आपको एक ज़िमनी खबर इसी की बता दूं, जो जहांगीर तरीन और अलीम खान की पार्टी है, उन्होंने बल्ले का निशान मांगा इलेक्शन कमीशन से। उसका इनकार होने के बाद उन्होंने दरख्वास्त जमा करवा दी है कि तहरीक इंसाफ पे क्योंकि ममनुआ फंडिंग का केस हो चुका है और उनके ऊपर सबूत भी हैं, तो उनसे ये इंतखाबी निशान वापस ले लिया जाए। अब अमूमी तौर पे अगर जमात पे पाबंदी लगानी हो तो इलेक्शन कमीशन से चीज जाती है काबीना और काबीना से फाइनल जाता है सुप्रीम कोर्ट। ये तो कानूनी तरीकाकार है, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में कुछ भी कानूनी नहीं हो रहा, इलेक्शन कमीशन बैठ के फैसला कर दीजिए नहीं देते आपको निशान, कोई क्या कर सकता है आप मुझे बताएं। तो तहरीक इंसाफ का वोट तोड़ने के लिए, और इन लोगों को लगता है कि देहातों में शायद लोगों को बस बल्ले का ही पता है, अगर बल्ले का निशान कोई और पार्टी ले लेगी तो फिर बेशक तहरीक इंसाफ किसी और नाम से या किसी और निशान से बाद में रजिस्टर भी हो जाए, उसे वोट नहीं पड़ेगा। ये इस किस्म की हद तक भी धांधली के लिए तैयार हैं जाने के लिए। तो देखते हैं कि यहां से क्या निकल के आता है। आते हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की तरफ। डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने एक ट्वीट के रिप्लाई में यह लिखा है कि बहुत अच्छी यादें हैं, क्योंकि डॉक्टर अवाब ने इमरान खान के साथ डॉक्टर आरिफ अलवी के मामलात जो थे उस पर एक पुरानी याद के हवाले से एक लंबी सी ट्वीट की उनकी बर्थडे के हवाले से। इसके रिप्लाई में डॉक्टर आरिफ अलवी ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से, जो उनका अपना जाती अकाउंट है, ये ट्वीट किया कि 26 साल की ये लॉन्ग स्ट्रगल है। डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना है कि इमरान खान से ज्यादा मैंने कभी किसी को माली तौर पे ईमानदार और किसी को मुहिब वतन नहीं पाया। देयरफॉर इमरान खान मेरे लीडर थे और मेरे लीडर हैं। हैप्पी बर्थडे इमरान खान। मेरी कोशिशें पाकिस्तान को यूनाइट करने के लिए यानी इकट्ठा करने के लिए हैं, और मेरी कोशिशें ये हैं कि तमाम पार्टीज और तमाम लीडर्स आने वाले इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। तो आरिफ अलवी ने अपनी एक्सप्लेनेशन इस ट्वीट में दे दी है कि क्यों मैंने इलेक्शन की तारीख नहीं दी, कि मैं बैकडोर मुज़ाकरात के जरिए कोशिश कर रहा हूं कि हालात ऐसे बन जाएं कि तमाम लीडर, तमाम पार्टियां इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। लीडर का लफ्ज उन्होंने बड़ा सोच समझ के इस्तेमाल किया है। वो ये भी कह सकते थे कि तमाम पार्टियां हिस्सा लें, जिसमें माइनस इमरान और तहरीक इंसाफ खाली हिस्सा ले ले, अगर इमरान खान अपने आप को माइनस कर लें। लेकिन उन्होंने ट्वीट में लिखा है तमाम लीडर्स, जिसमें ज़ाहिर नवाज शरीफ का भी फिर होगा, मेगा डील का हिस्सा होगा। नवाज शरीफ भी हिस्सा ले, इमरान खान भी हिस्सा ले, जरदारी भी ले, बिलावल भी ले, फजल रहमान भी ले, बाकी सारे भी लें,
اس طرح کا الیکشن تمام پارٹیوں اس میں حصہ لیں. تو یہ عارف الوی صاحب نے کہا جی میں یہ کوشش کر رہا ہوں. اب یہ کوشش ٹرک کی بتی ہے ظاہر ہے ہمیں تو پتا ہے, لیکن عارف الوی صاحب کیونکہ جہاں بیٹھے ہیں وہاں بھی امید لگی رہتی ہے یار کہ ٹھیک ہے بات ہو رہی ہے, بڑے لیول پہ ہو رہی ہے, کوشش لگے رہتے ہیں, ٹرائی کر لیتے ہیں. ایک اور ترجمان کہہ لیں, ٹاؤٹ کہہ لیں, مطلب ایک مکس ہی کو پرسنالٹی ہے, اس کی بھی ایک میں ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ خان صاحب آپ جو ہے وہ ڈیڈ لاک نہ قائم کریں. میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا, 9 مئی سے پہلے بھی کہا تھا, بعد میں بھی آپ کو کہہ رہا ہوں, ابھی بھی کہہ رہا ہوں. ڈیڈ لاک کیا؟ ڈیڈ لاک ایک ہی ہے کہ عمران خان سیاست سے باہر ہو جائے تو بس ٹھیک ہے صاحب. یہ سارا 9 مئی سے سب بھول جائیں گے, عمران خان آج اعلان کر دے میں سیاست چھوڑتا ہوں. اتنا بڑا لیول پہ بھی کارڈ صرف کھیلا جا رہا ہے, صرف کارڈ کھیلا جا رہا ہے, ملک کی قیمت پہ ایک کارڈ کھیلا جا رہا ہے صرف عمران خان کو سیاست سے مائنس کرنے کے لیے. جب صداقت علی عباسی کا انٹرویو بھی آنے لگا تھا اور عثمان ڈار کا بھی ہو گیا ہے, فردوس شمیم نقوی صاحب نے ایک زبردست آئیڈیا نکالا ہے. یہ سنیں انہوں نے کیا کہا ہے. میں اس کتاب پہ حلف لے رہا ہوں جس پہ ہر مسلمان یقین رکھتا ہے, اور میں بھی اس پہ یقین رکھتے ہوئے یہ حلف لیتا ہوں کہ آج میں اپنے ہوش و آواز کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں پاکستان تحریک انصاف روز اول سے منسلک رہا ہوں, 27 سال سے منسلک رہا ہوں. مجھے میرے قائد نے کبھی تشدد کی سیاست کا سبق نہیں دیا. ہم پرامن سیاست کرنے والے لوگ ہیں, پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں, پاکستان کی وجود کے اوپر اپنی جان نثار کرنے والے لوگ ہیں, اور ہم کبھی اپنے ملک کو نیچا نہیں ہوں گے, سرنگو نہیں کرنے دیں گے. تو انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ گواہی دے دی ہے, جس سے یہ جو 9 مئی کا عمران خان کے خلاف بیانیاں بنا رہے ہیں جی کہ انہوں نے کہا لوگوں کو تشدد کرو جی, انہوں نے کہا جی ٹارگٹ کرو جی. کبھی بھی عمران خان نے ایسی سیاست کا نہیں کہا. عمران خان نے ہر دفعہ کہا ہے لوگوں کو باہر آؤ لیکن پرامن رہو. کتنے لیڈر ہیں جن کے منہ سے آپ نے کبھی یہ سنا ہے کہ باہر آؤ لیکن ساتھ اس نے ایڈ کیا ہو کہ پرامن رہو. تو یہ انہوں نے اس لیے کہا ہے کہ وہ آگے چل کے کہتے ہیں کہ اگر اس کے بعد میرا کوئی بیان آ جائے تو اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, اس لیے میں یہ بیان دے رہا ہوں. اور تمام پی ٹی آئی کے لیڈروں کو یہ بیان دینے چاہیے. اس ٹائم وقت کا تقاضا یہ ہے کہ تمام لوگ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے ویڈیوز بنا جائیں. ان ویڈیوز میں بتا دیں جی کہ ہم تھے کور کمیٹی میں, ہم کلوز لوگ تھے, عمران خان نے ہمیں ہمیشہ پرامن رہنے کا کہا ہے. اگر یہ سارے لوگ یہ کام کر دیں, جتنے بھی لوگ غائب ہوئے ہیں, چھپے ہوئے ہیں, انڈر گراؤنڈ ہیں, یقین مانے کہ اس سے بہت فرق پڑے گا. اس سے صورتحال میں بڑی تبدیلی آئے گی. جیسے صداقت عباسی کا آج انٹرویو ہوا اور نہیں ایئر ہوا, یا مزید کسی نے کرنے سے انکار کیا اور آپ کو نیا طریقہ نکالیں گے ان کو بیان دینے کا, پریس کانفرنس ہو سکتا ہے کروا دیں. دیکھیں طریقہ کار یہی ہے کہ معاشرہ کھڑا ہوتا ہے برائی کے خلاف. اس ٹائم برائی نے اس معاشرے کو جکڑ لیا ہے. اگر ہمارا میڈیا آزاد ہوتا, اگر سیٹھوں کے کنٹرول میں نہ ہوتا بلکہ صحافیوں کے کنٹرول میں ہوتا, مجھے یقین ہے کہ کسی حد تک وہ کھڑے ہو جاتے, اور وہ کھڑے ہوتے نا تو اتنا ظلم نہ ہو سکتا. سپریم کورٹ سے تو کوئی امید نہیں ہے. سپریم کورٹ تو شور بڑا سنتے تھے اینٹی اسٹیبلشمنٹ قاضی, وہ آ کے تو ایسا لیٹا ہے کہ میرے خیال میں بندیال صاحب بھی ایسے نہیں لیٹے تھے. وہ تو آنکھیں بند کر کے نا, جیسے وہ انڈین فلموں میں اکثر کہتے ہوتے ہیں کہ گاندھی جی کے بندر, وہ اس طرح ہے بس آنکھیں بند, کچھ انہیں نظر نہیں آتا. یہ حال ہوا ہوا ہے وہاں پہ. تو امید تو کہیں سے نہیں ہے سوائے اللہ کے. اللہ سے امید ہے, اللہ سے لوگ امید لگا کے رکھیں اور کبھی بھی مایوس نہ ہو. کیوں؟ میں آپ کو وجہ بتا دیتا ہوں. عمران خان جیل میں ہے, اسے پتا ہے ایک اور کیس میں مجھے سزا دینے لگی ہیں اور اس کے بعد ایک اور میں دیں گے, لیکن عمران خان نے اندر سے آج میسج بھیجا ہے کہ تحریک انصاف کو یہ روک نہیں سکتے, تحریک انصاف ہی جیتے گی الیکشن میں. آپ کو بھی پتا ہونا چاہیے. آپ کی صرف کوشش ذہن میں رکھیں کہ کیا ہے. آپ نے الیکشن والے دن باہر نکلنا ہے, اور اگر یہ بلے کا نشان لے لیتے ہیں تحریک انصاف سے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, 24 گھنٹے بھی نہیں لگتے, جو نیا نشان ہوگا نا وہ آپ کو ازبر ہو جائے گا. آپ کا کام ہے آپ نے اپنے بڑوں کو, چھوٹوں کو, اپنی ہم عمر لوگوں کو, دوستوں کو, رشتہ داروں کو, آپ پروفیشنل ہیں تو آپ ڈاکٹر ہیں تو اپنے پیشنٹس کو, آپ ٹیچر ہیں تو وہاں آپ بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ یہ جا کے اپنے گھروں میں, یعنی ہر بندہ اپنا کردار ادا کر سکتا ہے. وکیل کردار ادا کر سکتے ہیں, جو مکینکس ہیں, کار مکینک, موٹر سائیکل مکینک, وہ کردار ادا کر سکتے ہیں. ہر بندہ کردار ادا کر سکتا ہے. اور نشان 24 گھنٹے کے اندر اندر اگر یہ چینج چلے, سب کو پتا چل جائے گا نیا نشان کیا ہے. تو یہ کوئی ایکسکیوز نہیں ہوگا کسی کے پاس کہ مجھے نشان کا نہیں پتا چلا اس لیے میں ووٹ نہیں دے سکا.
آپ باہر نکل آئے, آپ نے ووٹ ڈالا, یقین مانے پاکستان آزاد ہو جائے گا. اور 1947 میں ہمیں ادھوری آزادی ملی تھی, اس بار پوری آزادی ملے گی. تب بھی ووٹ سے ملی تھی, اب بھی ووٹ سے ملے گی انشاءاللہ. آپ نے مایوس نہیں ہونا. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.